चलते चलते में आपका स्वागत है। मैं हूं शेखर गुप्ता दिल्ली में और मेरे आज के मेहमान हैं अजीज अहमद खान, मेरे 30 साल से दोस्त। और 30 साल में आपने क्या नहीं देखा। आपने पहले इंडिया में एक पोस्टिंग की, एक सीनियर डिप्लोमेट के लेवल पे, और नंबर 2 उसके बाद नंबर 1 बन के आए हाई कमिश्नर। पाकिस्तान गवर्नमेंट के स्पोक्समैन रहे, प्रवक्ता रहे, लेकिन सबसे इम्पोर्टेंट अफगानिस्तान में उस वक्त पाकिस्तान के एम्बेसडर रहे जब तालिबान का वहाँ राज था। आपसे ज़्यादा कोई उस इलाके को और उन बातों को जानता नहीं, वैसे भी आप पठान हैं फ्रंटियर के, और अब इंडिया आए हुए कॉन्फ्रेंस के लिए। तो अजीज़, पहली बात तो आपको बहुत धन्यवाद कि आपने समय निकाला, टाइम निकाला। और दूसरी बात ये कि हमें ये कुछ समझाएं कि ये एफ पाक उससे दुनिया डरती है। उसके आगे एक नया आईसिस आ गया है। तो इससे पहले कि मैं इंडिया पाकिस्तान हम दोनों अपनी अपनी पोजीशन रीस्टेट करें कश्मीर पर, टेररिज्म पर, मैं तो जर्नलिस्ट हूँ, आप भी प्राइवेट सिटीजन हैं, लेकिन उसके अलावा ये बताइए कि आप एक ओवरव्यू क्या लेते हैं इस? देखिए, जहाँ तक अफ़गानिस्तान की सिचुएशन की बात है, तो अफ़गानिस्तान में जब तक पीस नहीं होगा सारे रीजन के लिए ख़तरा रहेगा। और अफ़गानिस्तान के पीस में सबसे मरकज़ी बुनियादी सेंट्रल जो रोल है वो पाकिस्तान का ही हो सकता है, क्योंकि और उसकी वाहिद वजह यह है कि पाकिस्तान 2600 किलोमीटर का बॉर्डर है। तो एक किस्म का वो बॉर्डर जो है बहुत ही ज़्यादा एक्टिव बॉर्डर है। अब इवन टुडे अगर आप देखें तो कोई 50-1000 लोग अफ़गान रोज़ क्रॉस करते हैं इनटू पाकिस्तान फॉर वन रीज़न और दी अदर फ्रॉम द 2 बॉर्डर एस्टैब्लिश्ड बॉर्डर पोस्ट दैट है। बाकी एरिया से कितने आते हैं वो हमें पता भी नहीं। वो तो कोई गिनता भी नहीं है। 50,000 सिर्फ उधर से आते हैं, और ये लोगों को, और ये बगैर वीज़ा के आते हैं और उनको राइट है आने का। हाँ। तो इस वजह से पाकिस्तान का जो एक रोल है और पाकिस्तान का जो एक रिलेशनशिप है वो एक स्पेशल रिलेशनशिप। अजीज, ये बताएं कि ये दुनिया में जो खौफ है कि अब क्योंकि अमेरिकन जा रहे हैं तो तालिबान का राज फिर से हो जाएगा। देखिए, तालिबान अब अगर आप देखें अमेरिकन एक्शन से पहले, यानी 9/11 से पहले, तालिबान वाज दी गवर्नमेंट इन अफगानिस्तान, चाहे दुनिया रिकग्नाइज कर रही हो या ना कर रही हो। आपकी सरकार ने किया था? हाँ, हमने किया था, यूएई ने किया था और सऊदी अरेबिया ने किया। रियलिटी ग्राउंड पे, और मेरा अपना उस वक्त ज़ाती ख्याल ये था कि सारी दुनिया को रिकग्नाइज करना चाहिए था। उसकी वजह यह है कि उन्होंने 80% अफगानिस्तान पे उनका कंट्रोल था, और भी एब्सोल्यूट कंट्रोल था। ठीक है, उनके गवर्नेंस के तरीके जो थे, उनका जो मिडीवल बाज एटीट्यूड्स थे, वो देवर ए कॉज ऑफ कंसर्न टू दुनिया और अजीब लगते थे। लेकिन उसके बावजूद उनको कंट्रोल करने के लिए या उनको कुछ तरह धीमा करने के लिए इंटरेक्शन की उनके साथ ज़रूरत थी, ना कि उनके साथ लड़ाई करने की। अमेरिका ने, जॉर्ज बुश ने जब हमला किया तो आप सोचते हैं कि वो गलती करी? नहीं, उस वक्त वो हमला भी इनेविटेबल हो गया था। उसी वजह से कि तालिबान ने गलती की थी उस वक्त, और हमने तालिबान से इंटरेक्ट भी किया था। मैं खुद भी गया था वहाँ पे 9/11 के बाद और उनसे मुलाकात की थी, और उनसे यही हमने कहा था कि देखिए, जो ये 9/11 हुआ है ये एक बहुत ही गलत चीज़ हुई है और ये अनफॉरगिवेबल है, और जिन्होंने की है आप उनको कंडेम करने की बजाय, क्योंकि वो तो अलकायदा ने की थी और अलकायदा ने उसका क्रेडिट लिया था। अब हमने कहा कि उसामा को आपने इधर रह रहा है यहाँ पे, पनाह तो उसको पहले लोग गवर्नमेंट ने दी थी, बट तालिबान उन्होंने उसको इनहेरिट किया था। लेकिन हमने कहा कि ये आपको नहीं, उसका ये नहीं कहना चाहिए कि भाई उसने ये सही काम किया है, उसको आप कंडेम करें या कुछ और करें। लेकिन आपने ये कहा कि आप हैंड ओवर करें? वो हैंड ओवर करने को तो वो तैयार नहीं थे। वो तैयार नहीं थे। वो ये कह रहे थे कि जी हमारी ये वो कस्टम के सिलसिले का कि हमने एक पनाह दी हुई है जिस शख्स को, पख्तून में पनाह इज़ ए वेरी इंपॉर्टेंट थिंग। पख्तून कल्चर में जब आप पनाह देते हैं किसी को तो फिर अपनी जान पहले देते हैं, फिर उसके ऊपर आ जाने देते हैं। ये तो एक, यानी हमारे यहाँ भी ट्राइबल एरियाज में यही होता है। तो वो उसकी वजह से ये मजबूरी थी उनकी, वो मजबूरी थी, और लेकिन उनको फिर उसकी सज़ा मिलनी थी और वो मिली उनको। तालिबान के जो गवर्नेंस है और आईसिस की गवर्नेंस में कोई खास फ़र्क है नहीं, क्योंकि दोनों एक तरह से बड़ा एक्सट्रीम इंटरप्रिटेशन स्क्रिप्चर्स के लेके उससे करते हैं। उन लोगों ने भी बामियान के बुद्धा तोड़े, ये लोग भी पुराने मॉन्यूमेंट्स तोड़ रहे हैं, तो ये जस्टिफाइड होगा? बामियान बुद्धा का वो मेरा ख्याल है कर रहे थे, ज़्यादा था वजह थी थंबिंग देयर नोज एट द वेस्ट, जो करना है कर लो, और उसामा के कहने पे कर रहे थे।
کیونکہ اس سے پہلے بھی تو طالبان وہاں پہ تھے، انہوں نے کبھی بابیان بلدہ کی طرف دیکھا بھی نہیں تھا، ہاتھ بھی نہیں۔ جو کچھ آئیسس کر رہا ہے اس طرح کی چیزیں طالبان کی حکومت کے زمانے میں نہیں ہو رہی تھی، اور اگر دنیا نے ان کے ساتھ انٹریکٹ کیا ہوتا تو وہ اور بھی وہ چیز مائلڈ ہو جاتی۔ یہ اس طرح کی نہ بیہیڈنگز ہو رہی تھیں، نہ اس طرح کے باربیرک جو ہے وحشیانہ قسم کے مرڈر قتل ہو رہے تھے لوگوں کے، نہ ریپس ہو رہے تھے، نہ کچھ ہو رہا تھا۔ اٹ واز اس لحاظ کافی کلین، ٹھیک ہے میڈیول تھی، ہمارے ماڈرن حساب سے بہت ہی عجیب قسم کی حکومت تھی، لیکن اس کے باوجود اس طرح کی جو باربیرک چیزیں ہیں وہ نہیں ہو رہی۔ تو آئیسس کا آپ کتنا ڈر دیکھتے ہیں؟ آپ سوچتے ہیں کہ سب کانٹیننٹ کو کوئی ڈر ہے آئیسس سے، یا آئیسس کی تھنکنگ سے پاکستان کو خاص کر کے، اور اگر ہے تو کیا کرنا چاہیے؟ ایک تو یہ ہے کہ آئیسس ابھی فی الحال تو میرا خیال ہے وہیں پہ کنفائنڈ رہے گی، لیکن ان کی ابھی وہ تو مڈل ایسٹ کے گروپ ہیں، مڈل ایسٹ میں ہی ہیں، وہاں پہ ہی ابھی ان کا پراپر کنٹرول نہیں آئے گا۔ یورپ سے ہے، ہاں، ان کا کنٹرول ویسٹ کے ساتھ ان کا جھگڑا ہے، کنٹرول ان کا اتنا زیادہ نہیں ہے، اتنی ان کے پاس نہ وہ ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ان کے پاس پیسہ ہے، ان کے پاس ٹیریٹری ہے، اس ٹیریٹری اب ان کو مل گئی ہے، اور اس کے ساتھ اب جو خطرے کی بات ہے وہ یہ ہے کہ ان کے پاس پیسہ ہے، اور دنیا میں جگہ جگہ کافی لوگ ہیں جو جسے کہتے ہیں نا ہاٹ ہیڈز ہیں، اور یوتھ، اور خاص طور سے وہ ایریاز جہاں لوگ فیل کرتے ہیں کہ دے ہیو بین ڈپرائیوڈ، دے ہیو ناٹ بین گیون دیئر ڈیو، ان کو اپنی وہ چیز نہیں ملی ہے جو ان کا حق ہے یا جو ہے، تو وہ پھر ان کے لیے ان کو ان کے ساتھ لنک کرنا کہ بھئی جس طرح یہ کر رہے ہیں ہمیں بھی کرنا چاہیے۔ اور آئیسس کا ایک ایجنڈا یہ بھی ہے کہ دنیا میں جہاں جہاں بھی کیوس پھیلایا جا سکتا ہے بہت اچھا ہوگا، ریسورسز ان کے پاس ہیں۔ اب مجھے سب سے بڑا خطرہ جو ہے وہ یہ ہے کہ یہ جو ہم نے ٹی ٹی پی کو مار پیٹ کے نکالا ہے پاکستان سے، تحریک طالبان پاکستان، ضرب اعظم اب نکال دیا ہے تقریباً، یعنی ایک چھوٹی سی پاکٹ نارتھ وزیرستان میں ہے، اس کے علاوہ باقی سارے جو ہیں بھاگ کے افغانستان چلے گئے۔ اور اس وقت ہم نے افغان گورنمنٹ کو بھی کہا تھا اور باقیوں سے بھی کہا تھا کہ دیکھیں ہم یہ ایکشن لے رہے ہیں، اس ایکشن میں یہ لوگ بھاگیں گے اکراس دی بارڈر، کیونکہ وہاں پناہ کی تلاش میں، اور بہت سے ایسے ایریاز ہیں جو ان گورنڈ ہیں وہاں افغانستان کے اندر بھی، ریموٹ ہیں، ایکسیس نہیں ہے ٹھیک، کہ آپ بارڈر پہ آ جائیں، جہاں جہاں سے یہ بھاگیں گے آپ پکڑیں ان کو۔ اس کو نگلیکٹ کیا گیا اس وقت، اور اب یہ لوگ وہاں جا کے سیٹل ہو گئے، اور خاص طور سے ننگرہار کے ایریا میں، اور ننگرہار تو جلال آباد کا ایریا، جلال آباد کے پاس کا، تو ننگرہار کا ایریا بڑا ریموٹ اور ڈیفیکلٹ ایریا ہے۔ اب یہی جو لوگ ہیں جن کی کہ پہلے خیال تھا کہ ان کے پاس ٹیریٹری ہے پاکستان میں، وزیرستان میں کنٹرول ہے، سوات میں کنٹرول ہے، اور آگے کنٹرول نہیں، ان کی امیدیں بڑھ رہی تھی کہ وہ اپنا ایک سیٹرپی بنائیں گے، یہاں پہ ایریا بنائیں گے، تو اب ان کو جو نکالا گیا ہے وہاں سے، تو اب ان کے لیے ایک بہت اچھا، اب وہ ہیں وداؤٹ ٹیریٹری اینڈ وداؤٹ منی، تو اگر آئیسس والے ان کو اپروچ کریں گے تو ٹیمپٹیشن بہت ہوگی ان کو، ہاں، تو اس کے لیے ہم سب کو کوآپریٹ کرنا پڑے گا، افغانستان کو اور پاکستان کو کوآپریٹ کرنا پڑے گا، امریکہ کو کوآپریٹ کرنا پڑے گا، انٹرنیشنل کمیونٹی کو، دوسروں کو کوآپریٹ کرنا پڑے گا، انڈیا کو کوآپریٹ کرنا پڑے گا، کہ وہاں پہ وہ جو ہمارا ایک کلچر ہے کہ ایک دوسرے کی مشکلات سے ایڈوانٹیج لو، اس کو ہمیں ذرا الگ رکھ کے اب یہ سوچنا ہوگا کہ بھئی اب چاہے پاکستان کے لیے مشکلات کریٹ کی جا سکتی ہیں، ٹی ٹی پی کو، یہ تحریک طالبان پاکستان کو پیسہ دے کے یا کچھ کر کے اس سے ہاتھ روکا جائے، کیونکہ یہ پھر کاؤنٹر پروڈکٹیو ہو سکتا ہے، اور وہی جراثیم جو ہیں وہ پھر انڈیا میں جو ہے انڈیا بھی پھیل سکتے ہیں۔ عزیز، وہ تو تب ہوگا جب انڈیا اور پاکستان کے بیچ میں تھوڑا فیتھ تھوڑا بڑھے، ابھی تو اتنی بے یقینی ہے، تو شروع کریں نا۔ میں ایک چیز پہ بالکل کیٹیگوریکلی یعنی واضح طور پہ کہوں کہ اگر آج انڈیا کی طرف سے پیش رفت ہوتی ہے آگے بڑھنے کے لیے، پاکستان کی طرف سے آپ کو رسپانس بہت ہی پازیٹیو ملے گا اور بہت ہی اچھا ملے گا۔